वेलकम इन प्रोग्राम करंट अफेयर्स। अब दुनिया में सवाल उठ रहा है कि कोरोना वैक्सीन के पैटेंट का बिल गेट्स को सरबराह किसने बनाया। दुनिया के बहुत लीडरों ने अपील की है कि कोरोना वैक्सीन का पैटेंट दुनिया भर के लिए खोल दिया जाए, मगर इस बात के सबसे बड़े मुखालिफ बिल गेट्स निकले। माइक्रोसॉफ्ट के बानी और अरबपति बिल गेट्स इस वक्त दुनिया के ताकतवर तरीन अफराद में शुमार होते हैं और अपने फलाही कामों के लिए शोहरत रखते हैं, लेकिन कोरोना वायरस की वैक्सीन के पैटेंट ख़त्म करने की कोशिशों की मुखालफत के लिए उन पर सख्त तनकीद की जा रही है। कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ बहुत सी वैक्सीन्स तैयार की गई हैं, लेकिन वो इस वक्त अमीर मुल्कों तक महदूद हैं और पाकिस्तान समेत तरक्की पजीर मुल्कों की आबादी का बड़ा हिस्सा अभी तक इनसे महरूम है। जो वैक्सीन तैयार हो रही हैं उनमें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एस्ट्राजेनेका, जो कि इंग्लैंड और यूरोपीय मुल्कों में तैयार हो रही है। इसके अलावा मॉडर्ना है जो कि अमेरिका में तैयार हो रही है। फाइज़र बायोएनटेक है जो कि जर्मनी और अमेरिका में तैयार हो रही है। और इसके अलावा स्पुतनिक 5 है जो कि रशिया में तैयार हो रही है। और साइनोवैक और साइनोफार्म चाइना में तैयार हो रही है। और नोवावैक्स ये भी अमेरिका में तैयार हो रही है। और जॉनसन एंड जॉनसन ये जर्मनी, यूरोप और अमेरिका में तैयार हो रही है। दुनिया में जो भी वैक्सीन हैं, इनमें पाकिस्तान में लोगों को जो वैक्सीन लग रही है वो चाइना की साइनोफार्म और साइनोवैक्स है। अगर ये वैक्सीन पाकिस्तान में ना आई हुई होती तो अभी हम अमेरिका और यूरोप में लगने वाली वैक्सीन का इंतज़ार कर रहे होते। हमारी ये कोशिश अपने व्यूअर्स को आसान अंदाज में मालूमात देने के लिए है। अगर हमारी ये मालूमाती कोशिश पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस वक्त दुनिया में वैक्सीन की 1 अरब 4 लाख डोज दी जा चुकी हैं, लेकिन इसका 85% सिर्फ 6 मुल्कों यानी अमेरिका, चीन, इसराइल, यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और ब्राज़ील को मिला है, जबकि दुनिया के बकिया 150 मुल्कों के हिस्से में सिर्फ 15% वैक्सीन आई हैं। इसकी वजह यह है कि ये मालदार मुल्क या तो खुद वैक्सीन बना रहे हैं या फिर इन्होंने भारी रकूम देकर अवेलेबल वैक्सीन का बड़ा हिस्सा अपने शहरियों के लिए ख़रीद लिया है, जबकि गरीब मुल्क अब इंतज़ार कर रहे हैं कि कब ये मुल्क अपनी आबादी को वैक्सीन लगा दें तो उनकी बारी आए। इस सूरत हाल का मुकाबला करने के बाद बहुत से माहिरीन ने कहा था कि वैक्सीन का पैटेंट आर्जी तौर पर ख़त्म कर दिया जाए ताकि हर कोई इसे तैयार कर सके। बहुत से सरबराहों ने अमरीकी सदर जो बाइडन को ख़त लिखकर मुतालबा किया कि कोरोना वायरस की वैक्सीन के पैटेंट के कानून ख़त्म कर दिए जाएं ताकि कम आमदनी वाले मुल्कों को फ़ायदा हो। इस ख़त पर मुख्तलिफ़ मुल्कों के हाजिर व साबिक 51 सदूर, 29 वज़राए आज़म और 99 नोबल इनाम याफ्ता लोगों के दस्तखत हैं, लेकिन इस मुहिम के सबसे बड़े मुखालिफ बिल गेट्स हैं। इन्होंने गुज़िश्ता रोज़ स्काई न्यूज़ चैनल से बात करते हुए कहा कि वैक्सीन के पैटेंट को ख़त्म करना इसलिए मुनासिब नहीं कि दुनिया में वैक्सीन की बहुत कम फैक्ट्रियां हैं और लोग वैक्सीन की सेफ्टी के बारे में बहुत संजीदा हैं। Some speculation that the changing intellectual property rules and allowing these vaccines, as you say, the recipe for these vaccines to be shared would be helpful. Do you think that would be helpful? No. Why not? Well, there's only so many vaccine factories in the world, and people are very serious about the safety of vaccines. And so moving something that had never been done, moving a vaccine from, say, a J&J factory into a factory in India, that it's novel. It's only because of our grants and our expertise that can happen at all. The thing that's holding things back in this case is not intellectual property. There's not like some idle vaccine factory with regulatory approval that makes magically safe vaccines. You've got to do the trials on these things, and every manufacturing process has to be looked at in a very careful way. There's all sorts of issues around intellectual property having to do with medicines, but not in terms of how quickly we've been able to ramp up the volume here. I remember how shocked people were when we said we were going to do second sources in these developing country factories. That was a novel thing. We got all the rights from the vaccine companies. They didn't hold it back. They were participating. I do a regular phone call with the pharmaceutical CEOs to make sure that work is going at full speed.
بل گیٹس کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر پیٹنٹ کھول بھی دیا جائے تو دنیا کے غریب ملکوں کے پاس وہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ ویکسین بنا سکیں، اس لیے پیٹنٹ کھولنے کا فائدہ نہیں ہے۔ جہاں تک فیکٹریوں کے فارغ نہ ہونے کی بات ہے تو اس کا جواب ایک برٹش اخبار گارجین کی ایک رپورٹ میں مل جاتا ہے، جس میں کینیڈا کی ایک دواساز کمپنی بایولاس نے بتایا کہ ہمیں نظر انداز کر دیا گیا ہے جبکہ ہمارے پاس صنعتی صلاحیت بھی موجود ہے اور اسے استعمال نہیں کیا جا رہا۔ اگر ہم پچھلے سال سے یہ کام شروع کرتے تو اب تک کروڑوں ڈوز بنا چکے ہوتے اور یہ کام جنگی بنیادوں پر ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ اسی طرح برازیل، کیوبا اور بھارت، کئی دوسرے ملکوں میں ایسے ادارے موجود ہیں کہ جن کے پاس ویکسین تیار کرنے کا بڑا تجربہ ہے، لیکن پیٹنٹ ختم ہونے اور ٹیکنالوجی کی منتقلی تک وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ برطانیہ کی آکسفورڈ یونیورسٹی نے بھی کرونا ویکسین تیار کی ہے۔ انہوں نے پچھلے سال کہا تھا کہ وہ دنیا بھر میں کسی بھی کمپنی کو ویکسین تیار کرنے کی اجازت دینا چاہتے ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے بھارت کے سیرم انسٹیٹیوٹ کے ساتھ معاہدہ بھی کر لیا تھا، جو دنیا میں ویکسین تیار کرنے کی سب سے بڑی فیکٹری ہے۔ تاہم بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن نے تجویز دی کہ ایسا نہ کیا جائے۔ بل گیٹس نے ڈیٹا، معلومات اور ٹیکنالوجی کی منتقلی کو بھی روک دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بل گیٹس اور ان کے فاؤنڈیشن کی دنیا بھر میں سخت تنقید کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ حقیقت میں امریکہ اور برطانیہ پیٹنٹ ختم کرنے سے انکار کر کے ترقی پذیر ملکوں کی گردن پر پاؤں رکھ رہے ہیں، اور یہ ایک انسانیت کے خلاف حرکت بھی ہے۔ بل گیٹس نے اس انٹرویو میں مزید کہا کہ امیر ملکوں کی جانب سے پہلے اپنی آبادی کو ویکسین لگانے کا فیصلہ بالکل ٹھیک ہے۔ انہوں نے اس کی وجہ یہ بتائی کہ امیر ملکوں کو وائرس نے زیادہ متاثر کیا تھا۔ ماہرین یہ کہتے ہیں کہ تاخیر کے بہت برے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ وائرس میں بڑی تیزی سے میوٹیشن ہو رہی ہے، اور جتنی دیر تک وائرس لوگوں کو متاثر کرتا رہے گا، اس میں اتنی ہی زیادہ تبدیلیاں آتی رہیں گی۔ اگر وائرس کو ویسے ہی پھیلنے دیا تو ممکن ہے کہ اس کی ایسی شکل سامنے آ جائے جس پر ہر طرح کی ویکسین بیکار ہوگی۔ ہم دوسرے وائرس کے معاملے میں پہلے یہ دیکھ چکے ہیں۔ اب کینیڈا بچوں کو کورونا ویکسین دینے والا پہلا ملک بن گیا ہے۔ کینیڈا میں بچوں کو کورونا ویکسین دینے کی منظوری دے دی گئی ہے، اور 12 سال اور اس سے زائد عمر کے بچوں کو فائزر ویکسین لگائی جائے گی۔ کینیڈین حکام کا کہنا ہے کہ امریکہ میں ویکسین کے کلینیکل ٹرائل میں ویکسین کو بچوں کے لیے مفید پایا گیا ہے۔ اب ساری دنیا کو ایک ساتھ مل کر وائرس کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ خود غرضی والی پالیسی، جیسے پہلے ہم بعد میں آپ والی پالیسی، سب کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ That's it.